अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बहुत बड़ा दिन आलम इस्लाम के लिए ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आप सबको भी आमद रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुबारक हो। एक और बड़ी निस्बत आज के दिन से दिफाए पाकिस्तान। तो दो बड़ी निस्बतें और दो बड़ी खुशखबरियाँ आज सरकारी मुलाजमीन और पेंशनर्स के लिए। सबसे बड़ी अदालत सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से बड़ी खुशखबरी, रूल 17A या जो दौरान सर्विस वफात हुई है जिनकी, या मेडिकल ग्राउंड पे जो रिटायर हुए हैं उनके बच्चों की मुलाजमत के हवाले से बड़ी खुशखबरी है। ग्रुप इंश्योरेंस बेनिवोलेंट फंड रिटायरमेंट ग्रांट में बड़ा इजाफा, बड़ी अच्छी खबर। इसकी डिटेल आपके साथ शेयर करते हैं। सबसे पहले आज के दिन की निस्बत से वज़ीर आज़म पाकिस्तान का अहम पैगाम आप स्क्रीन पे मुलाहिजा फरमा रहे हैं। वो आए जिनके आने की ज़माने को ज़रूरत थी, वो आए जिनके आने की ज़माने को ज़रूरत थी, वो आए जिनकी आमद के लिए बेचैन फितरत थी, वो आए नग़मे दाऊद में जिनका तराना था, वो आए नग़मे दाऊद में जिनका तराना था, वो आए गिरिए याकूब में जिनका फसाना था, वो आए जिनको हक ने गोद की खिलवत में पाला था, वो आए जिनको हक ने गोद की खिलवत में पाला था, वो आए जिनके दम से अर्श आलम में उजाला था। आज अहम तरीन निस्बत है जी, डिफेंस डे 6 सितंबर, बड़ा अहम दिन। नो डाउट पाकिस्तान अल्हम्दुलिल्लाह महफूज हाथों में है। खराज तहसीन पेश कर रहे हैं वज़ीर आज़म पाकिस्तान अफवाज पाकिस्तान को। अभी रिसेंटली अफवाज पाकिस्तान ने जो कारनामा सर अंजाम दिया बुनियान मरसूस, बेशक पाकिस्तान महफूज हाथों में है अल्हम्दुलिल्लाह। जी, बड़ी अच्छी खबर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से। जो पेंडिंग केसेस हैं, वैसे तो आप सबको मालूम है कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद ये जो फैसला था सुप्रीम कोर्ट का 26 सितंबर 2024 का, पिछले साल इसी महीने का, मुल्क भर में अब कहीं पे भी ये शिक एग्जिस्ट नहीं करती जिसके तहत बच्चों को मुलाजमत दी जाती थी। ये इस केस जो ये फैसला था इसमें इसको ख़त्म कर दिया गया था मुल्क भर में। जहाँ कहीं भी जो PM असिस्टेंट पैकेज है वफाक में बाकायदा इसमें एक एक करके उसको निशानदेही की गई थी। जो और पंजाब में रूल 17A, सिंध में 11A, बलूचिस्तान में, खैबर पख्तूनख्वा में चारों सूबों का जिक्र। और यहाँ पे हुक्म दिया गया था सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की तरफ से कि ये शिक्कें ख़त्म की जाएं, इसको गैर मुनसिफाना करार दिया गया था। और इसके बाद नोटिफिकेशन आ गए वफाक में भी और सूबों में भी, और ये जो रूल थे ये सारे ख़त्म कर दिए गए। लेकिन इससे पहले जिनके केसेस थे वो केसेस चले, अदालतों में गए, हाई कोर्ट्स में गए। पेशावर हाई कोर्ट का भी फैसला आया, लाहौर हाई कोर्ट का भी फैसला आया और सिंध हाई कोर्ट का भी फैसला आया मुलाजमीन के हक़ में। ये सिंध हाई कोर्ट जो है ये इन्होंने अपील की सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में कि जी जो पहले के केसेस हैं उनको भी ये मुलाजमतें ना दी जाएं। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह ये 2 सितंबर 2025, 4 दिन पहले सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने ये बड़ा अहम फैसला किया है कि इस जो ये रूल 11A है, जिनके केसेस पहले से पेंडिंग हैं उनके ऊपर इसका इतलाक नहीं होता। ये फैसला जो आया था सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का ये 26 सितंबर को आया था, और इसके बाद जो नोटिफिकेशन जारी हुए हैं उनके ऊपर इसका इतलाक होगा। इससे पहले जिनके केसेस पेंडिंग में थे उनको मुलाजमत दी जाएगी। तो ये चूंकि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का फैसला है तो बहुत सारी साथी कमेंट्स में पूछ रहे हैं कि जी पंजाब में, खैबर पख्तूनख्वा में हमारे केसेस हैं रूल 17A के तहत। ज़्यादातर पंजाब की जो मुलाजमीन हैं वो बार बार पूछ रहे हैं। तो बिल्कुल जी, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान मुल्क भर की है और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का किसी भी सरकारी मुलाजिम या पेंशनर्स के हक़ में जो फैसला होता है उसको मुल्क भर में कहीं भी कोर्ट किया जा सकता है। ये बड़ी अहम जजमेंट है। अच्छा, ये जजमेंट आपको कहाँ मिलेगी? तो मेरा व्हाट्सअप चैनल है, उसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। वहाँ पे ये वाली जजमेंट भी और जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का पहले ये फैसला आया था वो भी, इसके अलावा जितने नोटिफिकेशन आते हैं हम शेयर कर देते हैं। अभी ये वहाँ पे मौजूद है, आप लिंक ज्वाइन करें, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। आप फ्री ज्वाइन कर सकते हैं, कोई चार्जेस नहीं है। वहाँ पे आप सारा दिन अपडेट रहेंगे। ये बड़ी अच्छी खबर। एक और बड़ी अच्छी खबर जी बेनिवोलेंट फंड से मुतल्लिक। आप सबको मालूम है कि अभी
وفاق میں، پنجاب میں اور سندھ میں دوران سروس جن کی وفات ہوتی ہے ان کو گروپ انشورنس کی رقم، بینویل فنڈز کی رقم واپس نہیں کی جاتی، لیکن خیبر پختونخوا اور بلوچستان نے اپنے رول تبدیل کر لیے اور وہ اب جو ریٹائرمنٹ پہ جا رہے ہیں ان کو گروپ انشورنس کی رقم بھی واپس کر رہے ہیں۔ بینویل فنڈ کی رقم میں بڑا اضافہ کیا ہے جی، جو ریٹائرمنٹ گرانٹ ہے اس میں بلوچستان کی گورنمنٹ نے یہ 3 ستمبر 2025 یہ بھی تازہ ترین نوٹیفیکیشن ہے کہ گریڈ 1 کا بندہ جو ریٹائر ہوگا اس کو پہلے ملتا تھا جی 4,50,000 روپے، اور یاد رکھیں یہ 2018 سے لاگو ہوا ہے اور 31 دسمبر 2024 اس کے درمیان میں اگر آپ ریٹائر ہوئے ہیں تو آپ انٹائٹل ہیں 2018 سے لے کر 31 دسمبر 2024، اور یہ بات ہو رہی ہے بلوچستان کی۔ 2024 کے بعد 2018 سے پہلے اگر آپ ریٹائر ہوئے ہیں تو آپ انٹائٹل نہیں ہیں جی، آپ کو یہ نہیں ملے گی، ہونا چاہیے لیکن بہرحال اس نوٹیفیکیشن کے مطابق آپ کو یہ 2018 کے بعد جو ریٹائر ہوئے ہیں ان کو ہی بینیفٹ مل رہا ہے۔ اور 31 دسمبر کے بعد اس کو انکریز کیا گیا ہے، یعنی کہ 1 جنوری 2025 سے اگر آپ ریٹائر ہوئے ہیں ان 8 مہینوں میں یا آپ نیکسٹ ریٹائر ہوں گے تو آپ کو ملیں گے 5,60,000 گریڈ 1 والے کا، 4,50,000 پہلے مل رہے تھے۔ دوسرے گریڈ کا 4,60,000 سے بڑھا کر 5,70,000 کیا گیا، 3,80,000 سے بڑھا کر 6 لاکھ، گریڈ 4 جو ہے 5 لاکھ سے بڑھا کر 6,20,000۔ اسی طرح گریڈ وائز اگر ہم دیکھتے جائیں تو 10واں گریڈ 6,50,000 سے بڑھا کر 8,10,000 کر دی گئی ریٹائرمنٹ گرانٹ، 6,80,000 سے بڑھا کر 8,50,000 کر دی گئی، اور میں اب سارے نہیں پڑھتا۔ 15واں گریڈ جو ہے 8,70,000 سے بڑھا کر 10,80,000، 16ویں گریڈ کی 9,70,000 سے بڑھا کر 12 لاکھ، جو 17 سے جہاں سے افسر آ جاتے ہیں 15,50,000 پہلے مل رہا تھا اور اب ملے گا 19,20,000 روپے۔ اسی طرح 22ویں گریڈ کو پہلے مل رہے تھے جی 30,60,000 روپے، اب ملیں گے 37,90,000 روپے۔ اچھا کٹوتی کتنی ہوتی ہے؟ یہ 2/9/2025 کا تازہ ترین نوٹیفیکیشن ہے جی، بالکل یہ، اور اس کی کاپیز بھی دیکھ لیں، سب کو کی گئی ہے۔ کچھ لوگ سمجھے بغیر فتویٰ لگا دیتے ہیں کہ جھوٹ ہے، بھائی یہ دیکھ لیں گورنمنٹ کا نوٹیفیکیشن ہے، یہ گورنمنٹ آف بلوچستان کا، اور یہ اس میں کٹوتی ہوتی ہے جی 10%، جو آپ کی انیشل بیسک ہوتی ہے اس کا 10% کٹوتی ہوتی ہے، اس کے بدلے میں یہ ملتا ہے۔ ہم یہ مطالبہ کر رہے ہیں کہ اس طرح کی گرانٹ پنجاب میں، وفاق میں اور سندھ میں بھی ملنی چاہیے۔ خیبر پختونخوا نے ابھی یہ ریٹس ریوائز نہیں کیے لیکن امینڈمنٹ کر لی ہے خیبر پختونخوا نے، صرف 2 صوبوں میں ابھی تک یہ ہے، باقی میں نے پیچھے ویڈیو اپلوڈ کی تھی، اس کا لنک بھی دے دوں گا کہ نیشنل اسمبلی میں کیس گروپ انشورنس کا جو ہے بل وہ پیش کیا گیا ہے لیکن ابھی تک اس کی منظوری نہیں ہوئی۔ ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ جی اس کی منظوری ہو جائے۔ ہیرنگ کے بارے میں بار بار سوال کرتے ہیں لوگ کمنٹس میں، آج بھی کمنٹس میں آئے گا، بھائی ہیرنگ کی ابھی کوئی اپڈیٹ نہیں ہے، بس اتنی سی خبر ہے کہ سمری جو ہے وہ وزیر خزانہ کے پاس ہے، ابھی تک وزیر اعظم کے پاس سمری نہیں گئی ہے۔ وہ بھی ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ وفاقی ملازمین کی ہیرنگ جلد از جلد اس کا فائنل نوٹیفیکیشن جاری کیا جائے۔ آپ بھی جو ہے اپنے کومنٹس میں اپنے خیالات کا اظہار کریں، رائے آپ کی رائے بہت اہم ہوتی ہے اور اس میں پارٹیسپیٹ کیا کریں۔ چینل پہ نئے ہیں چینل ضرور سبسکرائب کر لیں، بیل آئکن کو پریس کر لیں۔ اللہ حافظ۔